क्लाइमेट स्पोर्ट लेवी की जो कलेक्शन है किन बुनियादों पर और किस तरीक़ेकार के तहत सर पेट्रोल और दीगर की जो टोटल सेल्स है उसको वो अलहदा करता है और ये किस अकाउंट में सर जमा की जाती है? जी, किस अकाउंट में जमा की जाती है? सर मैंने पहले बताया सर, ये IMF का जो RSF फैसिलिटी है उसके तहत जो हमने डर्टियर फ्यूल से माइग्रेट करना है टूवर्ड्स क्लीनर टेक्नोलॉजी, उसी के मकसद के लिए लगाई गई है IMF प्रोग्राम के नीचे, और ये कंसोलिडेटेड फंड के अंदर जाती है और उसके बाद प्लानिंग डिवीज़न और फाइनेंस डिवीज़न बैठ के इसका फैसला करते हैं कि जी किन ग्रीन मकसद के लिए ये इस्तेमाल होने हैं पैसे जी। एंड वी डोंट हैव विजिबिलिटी। अगर उसके ऊपर सवाल ऑनरेबल मेंबर साहिबा करना चाहती हैं कि ये 30-40 तरफ कहाँ इकट्ठा हुआ है तो उसके मुताबिक ये फाइनेंस से पुट अप कर सकती हैं जी। शुक्रिया। असद कैसर साहब ऑन सप्लीमेंट्री। कौमी असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है और अली परवेज़ मलिक इजहार ख्याल कर रहे थे जो आपने मुलाहिज़ा फरमाया। गोदी मीडिया रेटिंग की अंधी रेस में पागल हो चुका है। ऑपरेशन मार्के हक में गलत खबरें चलाई गई, आवाम को गुमराह किया गया और बताया गया कि किस तरह से भारत ये तमाम तरह अहदाफ हासिल करने में नाकाम रहा। भारत के संजीदा हल्के गोदी मीडिया पर बरस पड़े। भारतीय ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के सीनियर रुकन बोले कि पाकिस्तान से जंग के दौरान रेटिंग की अंधी रेस में भारतीय मीडिया ने हर चीज़ गलत की। गोदी मीडिया खबर की तस्दीक की जहमत ही नहीं करता। कराची पोर्ट और पाकिस्तान के दीगर शहरों पर हमलों की गलत खबरें भी बगैर तस्दीक के चलाई गईं। भारतीय रियासत के साबिक अहदेदार ने कहा कि भारतीय हुकूमत गोदी मीडिया से खौफजदा है। उन्होंने मार्के हक में पाकिस्तान के DGISPR के किरदार की भी तारीफ की। बोले पाकिस्तान के DGISPR रात 2 बजे भी दुनिया को अपडेट करते रहे, जिसकी वजह से पाकिस्तान की जानिब से खबरों में कोई खला सामने नहीं आया। अब इसी पर बात करने के लिए सीनियर एनालिस्ट डॉक्टर मरियम फातिमा मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। कहिएगा कि भारतीय मीडिया में रेटिंग की दौड़ ने सहाफती उसूल और खबर की तस्दीक के अमल को शदीद मुतासिर कर दिया है। इसका भारत के अवाम पर एक तो क्या असर पड़ेगा? दुरुस्त मालूमात से महरूमी भारतीय मुआशरे को किस हद तक मुतासिर कर सकती है आपकी नज़र में? ये लगता है कि जो इंडियन मीडिया है उसने अपनी क्रेडिबिलिटी तो लूज की ही सही है, उसने इंडियन रेटरिक और नैरेटिव जो कि जिसके लिए इंडिया ने लॉबी किया था इंटरनेशनली और ग्लोबली, उसको ये बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। इंडिया की जो तमाम खबरें निकलती रहीं ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के ज़माने में, उसके ऊपर राइटर्स और बहुत सारे जो और न्यूट्रल चैनल्स हैं जैसे कि अल जज़ीरा, अल अरबिया वगैरह, उनकी तरफ से भी ऐसी खबरें आई जिन्होंने इंडियन मीडिया की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन किया। मेरा ख्याल है कि ये जो मोदी साहब हैं इनकी तरफ से ख़ास तौर पे डायरेक्शंस थी, और ये मैंने कुछ उनके प्रोग्राम्स देखे जिसमें उनके कुछ जर्नलिस्ट खुद कह रहे थे कि उस सारे ऑपरेशन के दौरान उनको इंस्ट्रक्शंस थी कि वो इंडियन अवाम के मोराल को बहाल रखने के लिए जो है किसी भी तरह से जो है अपनी जर्नलिस्टिक जो उनकी एक्टिविटीज़ है उसमें ऐसे कंटेंट को ऐड करें जो कि अवाम को जो है वो डिमोरलाइज ना होने दे। तो उसके इन स्प्री फॉर दैट एंड इन स्प्री फॉर गेटिंग मोर रेटिंग्स, मोर मनी, तो उन्होंने जो है इस किस्म के सेंटिमेंटल और सेंसेशनल किस्म के रेटरिक और कंटेंट दिया कि जिसकी वजह से उस वक्त तो ठीक है उनके अवाम ने उनको देखा भी सही, शायद अवाम को थोड़ा बहुत उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हुआ, लेकिन इन द लॉन्गर रन जो कि इंटरनेशनल मीडिया है और इंटरनेशनल ग्लोबल जो एक सपोर्ट है उसका बहुत नुकसान हुआ इंडिया के लिए, क्योंकि इंडिया का जो एक पॉलिटिकल रेटरिक था, उनका मीडिया रेटरिक था और उनके इंटेलेक्चुअल्स थे, सब के सब एक नेगेटिव रिपोर्टिंग की तरफ और नेगेटिव जो है फैक्ट्स की प्रोपेगेशन की तरफ उनका इंक्लिनेशन था। देयर वाज नथिंग इनक्रेडिबल दैट दे वर रिपोर्टिंग एट दैट टाइम। तो एक तरह से जर्नलिस्टिक उनकी ग्रूमिंग का भी मसला है और प्लस रेटिंग्स के लिए भी वो बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे होते हैं, और प्लस सेंसेशनलिज्म और एंटी पाकिस्तान रेटरिक और वॉर मॉन्गरिंग रेटरिक, इसके थ्रू भी जो है वो अपने आप को ज़्यादा रेलेवेंट करना चाहते हैं इंडियन अवाम के साथ। और जाहिर है मोदी साहब ने उनको जो है ऑपरेट ही नहीं करने देना अगर वो ये सारी लाइंस को टो ना करें। तो मेरा ख्याल है दिस इज़ वन ऑफ द रीजंस कि उनके मीडिया ने बहुत ज़्यादा अपने आप को खुद डिस्क्रेडिट कर दिया। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक बड़ा मेन पॉइंट आपने कहा कि उनकी ग्रूमिंग का मसला है। तो आपको क्या लगता है कि साबिक भारतीय अहदेदारों के मुताबिक भारतीय हुकूमत खुद मीडिया से खौफज़दा दिखाई देती है? इसकी बुनियादी वजूहात क्या हो सकती है आपकी नज़र में? क्या भारतीय हुकूमत को अपने ही पाले हुए इफरीत से किसी बड़े नुकसान का खतरा है या फिर वजह कुछ और है? इंडिया के अंदर ना अब दो तरह के एक्सट्रीम्स जो है वो बनते जा रहे हैं, क्योंकि बीजेपी गवर्नमेंट ने पूरे मुल्क को जो है पोलराइज कर दिया है ऑन पॉलिटिकल एंड रिलीजियस लाइंस।
تو اب یہ مسئلہ ہے کہ پہلے تو انڈین میڈیا کو اور انٹلیکچوئلس کو، جو ان کے پڑھے لکھے لوگ تھے، دانشور تھے، جو کہ سیکولر آئیڈیلز کے جو حامل افراد تھے، ان کو انہوں نے پر فورس الائن کیا اپنے ساتھ. اور اگر وہ کسی بھی قسم کی سین، عقل مند یا وائز قسم کی، ریشنل قسم کی وہ کوئی پرسپیکٹو دیتے تھے، تو ہمیشہ انڈین میڈیا نے انڈین گورنمنٹ نے ان کے اوپر ایک کریک ڈاؤن کیا اور ان کے پولیٹیکل ڈیمیج کیا، ان کے پروفیشنل ڈیمیج کیا. اب اس کا یہ نتیجہ نکلا کہ انڈین میڈیا کے اندر اور جو ان کے انٹلیکچوئلس اور جرنلسٹ تھے، انہوں نے کسی بھی قسم کی فیکچوئل رپورٹنگ جو ہے وہ کرنا بند کر دی. اس کا نقصان ایک یہ بھی ہے کہ بہت سارے ایسے عوامل بھی ہیں انڈیا کے اندر جو کہ چاہتے ہیں کہ انڈیا کے انٹرسٹ جو ہیں وہ سیف گارڈڈ رہیں اور صحیح قسم کی معلومات دنیا کے سامنے جو ہے وہ پیش ہوں. اب وہ جو عوام ہے، اگر وہ بی جے پی گورنمنٹ کے ہونے والے جو ان کی کرپشن ہے یا ان کی مس مینجمنٹ ہے یا الیکشن ریگنگ ہے یا جس قسم کا انہوں نے ڈیفینس ایکسپورٹس کے اندر جو ہے انہوں نے بہت جو ہے کرپشن کی ہے انہوں نے، اور جس طرح انہوں نے اپنی ہائی کمانڈ جو کہ ان کی ملٹری کی ہے اس کو فورس کیا کہ وہ جنگ سٹارٹ کریں پاکستان کے ساتھ، اگر یہ سب کے سب فیکٹفلی جو ہے وہ باتیں باہر آ جائیں تو ظاہر ہے بی جے پی گورنمنٹ جو ہے اس کے لیے بہت زیادہ نقصان ہے، ان کی پالیٹکس جو ہے اور ان کی سیاست کو بہت نقصان ہے. بالکل ڈاکٹر صاحبہ، وہ نقصان اٹھا بھی رہی ہے بی جے پی کی گورنمنٹ، اب ہر طرف سے اور ہر محاذ پہ نقصان اٹھا رہی ہے. بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھی، گفتگو کر رہی تھی. بیک ایف آئی امیگریشن کی کراچی پورٹ پر کارروائی، بحری جہاز پر موجود 4 جعلی سی مین پکڑ لیے. مزید بات کریں گے جاوید اظہر چودھری سے. جاوید صاحب بتائیے گا. جی، ایف آئی اے امیگریشن کی سی پورٹ پر کارروائی کی ہے. کراچی پورٹ پر لنگر انداز بحری جہاز پر موجود 4 جعلی سی مین پکڑے گئے ہیں. جعلی سی مین کی موجودگی پر سی وی البرٹ لی نامی جہاز پر 20 لاکھ روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے. 26 رکنی عملے کی امیگریشن کے دوران فلپائنی شہری صحابانوں اور ثابتن کے علاوہ پاکستانی حسین شہر اور علی فرقان کے پاس جعلی سیمنٹ بکس کی زیادہ موجودگی کا انکشاف ہوا، جبکہ ان کے پاس فلیگ اسٹیٹ دستاویزات قومی سیمنٹ بکس بھی موجود نہیں تھیں. چاروں سیمنٹ کی جانب سے دبئی کے ایک ایجنٹ کی جانب سے بکس فراہمی کا اعتراف بھی کیا گیا ہے اور ایف آئی اے سی پورٹ کی مئی کے مہینے میں اس نوعیے کی تیسری بڑی کارروائی ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید صاحب، آپ کا تفصیلاً آپ نے آگاہ کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کو ٹیلی فون. دونوں رہنماؤں کا خطے کی بدلتی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا ہے. انتہائی اہم رابطہ جس سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کو ٹیلی فون. دونوں رہنماؤں کا خطے کی بدلتی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. اب آپ کو بتائیں گے کہ مشرق وسطیٰ اور آبِ ہرمز میں کشیدہ صورتحال کے بعد گوادر بندرگاہ عالمی شپنگ کمپنیز کی خصوصی توجہ کا مرکز بن چکی ہے. 34,000 ٹن سے زائد سامان سے لدا ایک اور بحری جہاز گوادر پورٹ پہنچ گیا ہے. حکومت نے عالمی ٹرانزٹ ٹریفک میں اضافے کے لیے پرکشش مراحل کا اعلان کر دیا ہے. گوادر پورٹ پر کنٹینر بردار جہازوں کی برتھنگ فیس میں 25% کمی کر دی گئی ہے. انٹرنیشنل ٹرانس شپمنٹ کنٹینرز پر پورٹ چارجز اب 40% تک وصول کیے جائیں گے. ٹرانزٹ کنٹینر کارگو پر پورٹ چارجز میں بھی 31% تک کی چھوٹ حاصل ہوگی. جنرل کارگو کے لیے مفت اسٹوریج کی سہولت کو 5 دن سے بڑھا کر 1 ماہ تک کر دیا گیا ہے. ماہرین کے مطابق مراحل سے عالمی ٹرانزٹ ٹریفک میں اضافے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے. اب آپ کو بتائیں کہ چین نے ایران کے ساتھ تعاون پر امریکہ کی جانب سے عائد پابندیاں مسترد کر دی ہیں. چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے نیوز کانفرنس میں چینی کمپنیز پر پابندیوں کو غیر منصفانہ اور ناقابل قبول قرار دیا. چینی وزارت خارجہ نے کہا کہ کمپنیز اپنے طریقہ کار کے مطابق کاروبار جاری رکھیں. چین اپنے اداروں کا ہر قیمت پر قانونی تحفظ کرے گا. جنگ کو بہانہ بنا کر کسی ملک کو بدنام کرنا درست نہیں. مزید آگ لگانے کے بجائے جنگ کو روکنا ترجیح ہونی چاہیے. برطانیہ ایران کے مسئلے میں نہیں پڑے گا. برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا لندن میں تقریب سے خطاب. محاذ ذرائع سے بچنے کے لیے ایران جنگ میں شامل نہیں ہوئے، جبکہ دوسری طرف برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے استعفے کا مطالبہ زور پکڑ چکا ہے. لیبر پارٹی کے مزید 3 اراکین نے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا. کیئر سٹارمر سے استعفیٰ مانگنے والے لیبر اراکین کی تعداد اب 37 ہو چکی ہے. برطانوی وزیر اعظم نے بلدیاتی الیکشن میں شکست کی ذمہ داری قبول کر لی. کہا الیکشن کے نتائج انتہائی. اب آپ کو بتائیں گے کہ حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کو کمائی کا بڑا ذریعہ بنا لیا ہے.
आलमी मंडियों में ज्यादा रद्दोबदल ना होने के बावजूद अवाम पर आए रोज पेट्रोल बॉम्ब गिरा दिया जा रहा है, जिसकी बड़ी वजह IMF की कड़ी शराइत है। इस वक्त पेट्रोल और डीजल की असल कीमत क्या है और हुकूमत फी लीटर कितनी लेवी और टैक्सेस वसूल कर रही है, आपको हम तफसील से समझाते हैं। पेट्रोल की असल कीमत 216 रुपये 68 पैसे फी लीटर बनती है। 198 रुपये के मुख्तलिफ टैक्सेस इस पर आयद होते हैं। लेवी 117 रुपये 41 पैसे फी लीटर, जबकि 29 रुपये प्रीमियम चार्जेस वसूल किए जा रहे हैं। और डीजल की असल कीमत तकरीबन 301 रुपये फी लीटर बनती है। मजमूई टैक्सेस की मद में अवाम पर 113 रुपये 71 पैसे का बोझ डाला जा रहा है। फी लीटर लेवी 42 रुपये 60 पैसे, 32 रुपये 48 पैसे कस्टम ड्यूटी और दीगर टैक्सेस ने अवाम की कमर तोड़ दी है।